नामे में खुश आमदीद। नूर के सितारों से पहचान हो गई, जाग जाग के मंजिल आसान हो गई, बांध ली एक नई दोस्ती, पाकिस्तानी तुझे सलाम, पाकिस्तानी तुझे सलाम, पाकिस्तानी तुझे सलाम, पाकिस्तानी तुझे सलाम, तूने ऐसा किया है काम, पाकिस्तानी तुझे सलाम, मेरे जैसा नहीं है नाम, पाकिस्तानी तुझे सलाम। मिस्री जहाज MV सुइज को 2 अगस्त 2010 को सोमालिया के करीब सोमालिया के बहरी कज़ाकों ने अगवा कर लिया था, जिसे $21 लाख के तावान की अदायगी के बाद बिलाखिर रिहा करवा लिया गया है। तफसीलात बता रहे हैं मोहम्मद आसिफ खान अपनी इस रिपोर्ट में। 2 अगस्त 2010 को सोमाली बहरी कज़ाकों ने मिस्री कार्गो बहरी जहाज MV सुइज को 22 रुकनी अमले समेत अगवा किया। $21 लाख तावान की अदायगी के बाद जहाज को अमले समेत रिहा करा दिया गया। गवर्नर सिंध डॉक्टर इशरतुल इबाद खान ने गवर्नर हाउस में पाकिस्तानी मुग़वियों के अहले खाना से मुलाकात की और पूरी कौम का शुक्रिया अदा किया। आपका जो किरदार रहा है वो बहुत ही अप्रिशिएटिव है और कौमी उसमें अंदाज में उसको इस मौके पर MQM के कायद अल्ताफ हुसैन ने तमाम मुग़वियों के अहले खाना को मुबारकबाद दी। उनका कहना था कि पाकिस्तानियों की काविशों से सिर्फ पाकिस्तानी ही नहीं, भारत, मिस्र और श्रीलंका के मुग़वियों की रिहाई को भी मुमकिन बनाया गया है। भारत से जो एक वादा किया गया था हमसे, मिस्टर KD सिंह जो मेंबर पार्लियामेंट हैं भारतीय पार्लियामेंट के, उन्होंने हमसे एक वादा किया था जब ये सिलसिला शुरू हुआ, तो उन्होंने कहा था कि वो $5 लाख की रकम जो है वो इसमें कंट्रीब्यूशन में देंगे और कंट्रीब्यूट करेंगे। लेकिन ऐन मौके पे जब वो फरार हो गए तो वो ये समझे कि शायद पाकिस्तान में मजीद $5 लाख जमा नहीं हो पाएंगे। जो किडनैपर्स थे, बहरी कज़ाक थे, उन्हें इस बात पर कायल कर लिया कि जी इसमें वक्त दरकार होगा। हमने 3-4 दफा डेडलाइन एक्सटेंड करवाई। मुग़वियों के अहले खाना का कहना है कि उन्हें इंतहाई मुसर्रत महसूस हो रही है। रिहाई में गवर्नर सिंध, अंसार बरनी, PLC के चीफ अहमद चुनाय और मीडिया ने अपना भरपूर किरदार अदा किया। 11 माह के बाद हम लोगों की खुशी नजर और इस शुक्रिया अदा अल्ताफ हुसैन भाई के मैं शुक्रिया अदा करती हूँ, गवर्नर साहब का शुक्रिया अदा करती हूँ और अंसार बरनी साहब का और अहमद चुनाई साहब का। इन लोगों ने भरपूर हम लोगों का हेल्प की। मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ कि ARY ने हमारा बहुत साथ दिया और ARY हमें पल पल हमारे साथ रहा और हमें हर पल की खबर देता रहा। थैंक्स फॉर ARY। मैं अब अपने बाबा से बात करके मेरा दिल खुश हो गया और मुझे बहुत अच्छा लग रहा है कि मेरे बाबा वहाँ से रहा होगा। जी बहुत अच्छा लग रहा है, क्योंकि बिल्कुल लग रहा है ईद का समय है हमारे लिए, क्योंकि हमने पूरा साल बिल्कुल अजियत में गुजारा है। ना ईद में वो हमारे साथ थे, ना बकरा ईद में थे। रमज़ानों से पहले का वाक़या है और हमने कोई भी त्यौहार इस साल का सही से ठीक तरह से नहीं मनाया, क्योंकि हमारा ज़ाहिर सी बात है बाप घर पे नहीं था। लेकिन अब हमें बहुत ज़्यादा खुशी हो रही है जब हमें इनकी रिहाई की खबर मिली और उनका फ़ोन आया था। बहुत ज़्यादा खुश लग रहे थे वो। नहीं, मुझे तो नामुमकिन सा लग रहा था और मतलब बस कहते हैं ना कि अल्लाह ताला बड़ा रहम करने वाला है और उसने हम पर रहम किया और उनको हमारे लिए फरिश्ते बनाकर भेजा। इतना खुशी का मंजर है इस वक्त हमारे घर में, बता नहीं सकती। बस अल्लाह ताला से दुआ करती हूँ, सलमाली का करम है कि उसने हम पर एहसान किया और हमारी औलाद को हमसे लाके मिलाया। किराए पर हासिल किए गए फोकर तैयारे के जरिए रकम बहरी कज़ाकों तक पहुँचाई गई, जिसके बाद जहाज करीबी पोर्ट पर लंगर अंदाज होने के लिए रवाना हो गया। 10 माह बाद सोमाली बहरी कज़ाकों की तहवील से 4 पाकिस्तानियों समेत 22 रुकनी अमले की रिहाई मुमकिन हो पाई है। जल्द ही तमाम पाकिस्तानी अपने वतन में होंगे। कैमरामैन शकील खान के साथ मोहम्मद आसिफ खान, ARY न्यूज़, कराची। गम के दौरान तो आंसू बहाकर दिल का बोझ हल्का किया जाता है, लेकिन जब खुशी का लम्हा हो तो भी आंखों से आंसू रवा हो जाते हैं। सोमाली कज़ाकों की कैद से रिहाई पाने वालों के वरसा कल गम के आंसू बहाते थे, आज खुशी से उनकी आंखें नम हैं। आबिद खान के 22 मुग़वियों को रिहा कर दिया है। इन अफराद को कब अगवा किया गया और इनकी रिहाई किस तरह अमल में आई, लम्हा बलम्हा कहानी मोहम्मद शहजाद अली की ज़बानी। मिस्री कंपनी का जहाज MV सुइज 22 जुलाई 2010 को कराची की बंदरगाह से जनूबी अफ्रीका के लिए रवाना हुआ। जहाज में 4 पाकिस्तानी, 6 भारतीय, 11 मिस्री और 1 श्रीलंका का शहरी शामिल था।
صومالی قزاقوں نے 2 اگست 2010 کو جہاز پر قبضہ کر لیا۔ قزاقوں نے مغویوں کی رہائی کے لیے $22 لاکھ کا مطالبہ کیا۔ قزاق 8 ماہ تک مصری جہاز کمپنی کے مالک عبدالمجید المطر سے رقم کی ادائیگی کے لیے مذاکرات کرتے رہے۔ مصری کمپنی نے مطلوبہ رقم فراہم کرنے سے انکار کر دیا۔ مذاکرات ناکام ہوئے۔ فروری 2011 کے وسط میں آخری حربے کے طور پر قزاقوں نے مغویوں کو ٹیلی فون کی سہولت فراہم کی۔ کیپٹن وسیع نے ARY نیوز سے گفتگو میں اپنے اوپر ہونے والے مظالم سے دنیا کو آگاہ کیا۔ گورنر سندھ نے خبر کا نوٹس لیا۔ سماجی کارکن انصار برنی بھی مغویوں کی رہائی کے لیے فعال ہو گئے۔ مذاکرات کے بعد قزاقوں نے مطالبے میں $1 لاکھ کی رعایت دے دی۔ بھارتی رکن پارلیمنٹ KD سنگھ نے بھی $6 لاکھ دینے کا وعدہ کیا، لیکن وہ وعدہ ہی کیا جو وفا ہو جائے کہ مصداق، انہوں نے رقم دینے سے انکار کر دیا۔ گورنر سندھ ڈاکٹر عشرت العباد، سماجی کارکن انصار برنی اور پاکستانی عوام نے بھارتی مغویوں کی رہائی کا بھی بیڑا اٹھایا۔ اپریل میں کیپٹن وسیع حیدر کی صاحبزادی لیلا نے پاکستانی عوام سے رقم جمع کرنے کی اپیل کی اور کہا کہ وہ والد کی رہائی کے عوض اپنا گردہ فروخت کرنے پر تیار ہیں۔ قزاقوں نے رقم کی ادائیگی کے لیے 22 مئی کی ڈیڈ لائن دی۔ مئی کے وسط میں انصار برنی نے خوشخبری سنائی کہ رقم کا انتظام ہو گیا ہے۔ CPLC کے چیف احمد چنائے اور سماجی کارکن انصار برنی دبئی روانہ ہوئے۔ قزاقوں نے ڈیڈ لائن گزرنے کے بعد پہلے رابطہ منقطع کر دیا، پھر بعد میں مذاکرات کے بعد ڈیڈ لائن میں توسیع کر دی۔ جون کے دوسرے ہفتے میں $30,000 یومیہ پر ایک طیارہ کرائے پر حاصل کیا گیا اور رقم قزاقوں تک پہنچا دی گئی۔ قزاقوں نے رقم مشین سے چیک کرنے کے بعد جہاز MV سوئز سے قبضہ ختم کر دیا۔ صومالی قزاقوں نے رقم کی وصولی کے بعد 4 پاکستانیوں سمیت 22 مغویوں کو چھوڑ دیا ہے۔ مغویوں کی بازیابی کے لیے سب سے پہلے ARY نیوز نے آواز بلند کی۔ ایک ایسے وقت میں جب موت مغویوں کے سر پر منڈلا رہی تھی اور پاکستان سمیت پوری دنیا اس قضیے سے لا علم تھی، ARY نیوز نے سب سے پہلے اس ایشو کو اٹھایا اور مسلسل ہیڈ لائنز میں رکھا۔ کیپٹن وسیع اور ان کے اہل خانہ کے جذبات قوم تک پہنچائے اور عالمی ضمیر کو جھنجھوڑا۔ ARY نیوز کی دیکھا دیکھی دیگر چینلز بھی اس معاملے کو اٹھانے لگے۔ اس طرح آواز سے آواز ملتی گئی اور مغویوں کی رہائی کے لیے ایک مضبوط آواز گونجنے لگی۔ صومالی قزاقوں نے آخری حربے کے طور پر مغویوں کو ٹیلی فون کی سہولت فراہم کی اور ان سے کہا کہ وہ رقم کے انتظامات کے لیے اپنے گھروں پر بات کریں۔ 19 فروری رات 8:30 بجے ARY نیوز نے سب سے پہلے کیپٹن وسیع حیدر سے گفتگو کی، جس میں انہوں نے اپنے اوپر کیے جانے والے ظلم کی داستان بیان کی۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں صومالی قزاقوں کی قید میں موجود پاکستانی کپتان سید وسیع حیدر۔ ہم لوگ پچھلے 8 مہینے سے پھنسے ہوئے ہیں یہاں پہ، اور اب ہماری پوزیشن یہ ہے کہ نہ ہمارے پاس پینے کا پانی ہے، نہ کھانے کے لیے ہمیں 5 مہینے سے ایک وقت کھانا ملتا ہے، ابلا ہوا چاول اور آدھی بوتل پانی مل رہی ہے۔ اب صومالی قزاق ہمیں کہتے ہیں کہ اب ہم 1-2 کو شوٹ کریں گے، سمجھے تو اب ہم نے بڑے مشکل سے 4-5 دن کا ٹائم لیا ہے کہ ہمیں اپنے ملک سے تو بات کرنے دو۔ آج ہمیں ان لوگوں نے ٹیلی فون مہیا کیا ہے، تب ہم آپ سے رابطہ قائم کر رہے ہیں۔ ہم پورے پاکستانیوں سے اپیل کرتے ہیں کہ ہم پاکستانیوں کی جان بچائیں۔ ARY نیوز کی خبر پر گورنر سندھ نے نوٹس لیا۔ اسی دوران سماجی کارکن انصار برنی نے مغویوں کی رہائی کے لیے رقم اکٹھا کرنے کی کوشش شروع کر دی۔ امداد کے جمع کرنے سے لے کر یرغمالیوں کی رہائی کے لیے ٹیم کی دبئی روانگی تک ARY نیوز ہر لمحہ قوم کو باخبر رکھتا رہا۔ دبئی اور مصر سے انصار برنی کے ذریعے لمحہ با لمحہ پیش رفت کو رپورٹ کیا۔ یرغمالیوں کی رہائی سے جہاں ان کے گھر والوں کو مسرت ہوئی، وہیں ARY نیوز بھی ان کی خوشیوں میں برابر کا شریک ہے۔ صومالی قزاقوں کی قید سے جہاں پاکستانی رہا ہوئے ہیں، وہیں 6 بھارتی باشندوں کو بھی رہائی ملی ہے۔ ایک بھارتی باشندہ روندر سنگھ بھی ہے جس نے اپنے وطن جانے سے پہلے پاکستان آنے کی خواہش کا اظہار کیا ہے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ صومالی قزاقوں کی قید میں پاکستانی اور دیگر غیر ملکیوں کے ساتھ ساتھ ایک بھارتی روندر سنگھ بھی قید تھا، جس کی رہائی کے لیے بھارتی حکومت نے کچھ نہیں کیا اور اسے لاوارث چھوڑ دیا۔ تاہم پاکستان اس بھارتی کی رہائی کے لیے بھی رقم دے دی۔ ARY سے بات چیت میں روندر کی اہلیہ سمپا آریہ کا کہنا تھا کہ وہ اور ان کا شوہر پاکستانی موسنوں سے ملنے کے خواہش مند ہیں۔ پاکستان نے انسانیت کی خاطر جو کچھ کیا ہے اسے وہ بھلا نہیں سکتی۔ جی میں تو صرف اتنا ہی کہنا چاہوں گی کہ 100 کلومیٹر جو انسان ریگستان میں چل کے آیا اور پھر اسے پانی ملے، تو میرے کو تو لگتا نہیں کہ اس بات کو بیان کرنے کی ضرورت ہے۔ اگر کوئی بیان کرنا بھی چاہے تو بھی اس خوشی کے لیے کوئی شبد نہیں ہے، اور اگر اسے شبدوں میں بیان کر دوں گی تو شاید کسی کا وہ اتنا
इतना बेइंतहा प्रयास जो उसने मेरे पति किया और बाकी सबकी जिंदगी को बचाने के लिए किया, शायद बेकार चला जाएगा। मेरी उनसे सबसे बड़ी बात थैंक यू। लेकिन ये एक इतना छोटा शब्द है जिसको शायद मैं अपनी जबान से बोलना नहीं चाहती, और मेरी तरफ से उन सब लोग को कहिएगा कि आई लव देम, आई लव ऑल ऑफ देम एंड आई एम वेरी ग्रेटफुल टू देम। इस मौके पर अंसार बर्नी ने कहा कि भारतीय रुकने पार्लियामेंट केडी सिंह रकम देने के मामले में टाल मटोल से काम लेते रहे, जिसकी वजह से भी ताखीर हुई। फिर एक वक्त वो आया कि जब मेंबर पार्लियामेंट भारत के मिस्टर केडी सिंह आए और उन्होंने कहा कि जी $5 लाख मैं देता हूं, और वो मुझसे भी वादा करते रहे, मुझे मिले भी, मुझसे वादे किए। उन्होंने गवर्नर सिंह डॉक्टर शतुलिबाद साहब से वादे किए, उन्होंने भारत की फैमिलीज जो भारत में फैमिलीज हैं उनसे वादे किए, उसके अलावा उन्होंने पाकिस्तान में जो फैमिलीज हैं उनसे भी वादे किए। लेकिन एन मौके पे वो एकदम पीछे हट गए और एन मौके पे उन्होंने हमारा खून तक उठाना छोड़ दिया। तो हमारे लिए बहुत मुश्किल हो गई थी और अंसार बर्नी ट्रस्ट को एक मरतबा फिर सड़कों पे आना पड़ा, और अंसार बर्नी ट्रस्ट ने एक मरतबा फिर $5 लाख इकट्ठे किए। दुनिया की सबसे बड़ी जमहूरियत होने के दावेदार मुल्क भारत का एक शहरी अपनी हुकूमत के रवैये पर रंजीदा है। ये भारतीय जोड़ा पाकिस्तान आकर अपनी खुशियाँ पाकिस्तानी अवाम के साथ बांटना चाहता है। दूर के सितारों से